अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदा से दुआ गो हूँ तमाम हुसैनी मौलाई पंजतनी आफ़ियत खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम। सरकार हज़रत अम्मार साहबी रसूल की शहादत मैं इसीलिए खामोश था कि देखूं कितने मसले की मौलवी जो सहाबा की रट लगाते हैं, सहाबा की अज़मत बयान करते हैं, सहाबा की तौक़ीर बयान करते हैं, सहाबा सहाबा करते हैं। कितने लोगों ने साहबी रसूल सरकार हज़रत अम्मार की शहादत को बयान किया, आपकी ज़िंदगी को बयान किया। मैं अब उन लोगों को दावे फिक्र दे रहा हूं कि आओ मैदान में। ये जुर्रत तो कर ली कि जिनको मेरे नबी ने बागी कहा तुम मानने को तैयार नहीं, यानी जुबान रिसालत पे एतमाद नहीं, अपनी खुद साख्ता अकीदत पे एतमाद है। जुबान रिसालत पे एतमाद नहीं, अपनी खुद साख्ता और जाली अकीदत पे एतमाद है। उस जाली अकीदत ने जुबान रिसालत से निकली हुई सनद को टुकरा दिया। ये कैसे मुसलमान हैं? चलो वो तो कर दिया। अब मेरे नबी ने फरमाया था अम्मार तेरी शान ये होगी कि तू उनको जन्नत की तरफ बुला रहा होगा। तेरी कत्ल होते वक्त शान क्या होगी कि तू उनको आवाज दे दे के कह रहा होगा लोगों आ जाओ जन्नत में, आ जाओ अली के कदमों में, यहीं जन्नत। और उनकी बदबख्ती ये होगी कि वो तुझे जहन्नम की तरफ बुला रहे होंगे। तो ना तो मौलवियों ने स्टेटस पे रखा, ना तो मौलवियों ने आपकी शहादत का कोई कहीं चर्चा किया, ना तो आप पर कोई वीडियो बनी। इसकी आखिर वजह क्या है? तो इसकी वजह यही है कि हज़रत अम्मार के बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अम्मार तुझे एक बागी गिरोह कत्ल करेगा, तू उन्हें जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो तुझे जहन्नम की तरफ बुलाएंगे। तो सरकार अम्मार को जिस गिरोह ने कत्ल किया, शहीद किया, वो गिरोह इनके मामू का है और वो नहीं चाहते हैं कि हज़रत अम्मार की शहादत बयान हो और इनके मामू बेनकाब हो जाए। मेरे नबी ने फरमाया अम्मार को बागी गिरोह कत्ल करेगा। जब पता चला ना हजरत अम्मार के कत्ल का मुखालिफिन को, तो वो परेशान हुए कि अब क्या बनेगा, अब तो हम बागी डिक्लेयर हो जाएंगे। आगे से उनके अमीर ने कहा कि नहीं ये तो कोई परेशानी वाली बात नहीं, ये लिखी हुई बात मैं आपको अर्ज कर रहा हूं, बिल्कुल ऑन द रिकॉर्ड, बिल्कुल ऐसे सूरज की तरह बाज। उनका अम्मार का कत्ल हमारे जिम्मे कब आएगा? उनका जी वो किसके जिम्मे आएगा? अली के। जी वो अली के जिम्मे कैसे आएगा? मारा हमने और अली के जिम्मे कैसे? और मैंने लाया तो अली था ना हमारी तलवारों के सामने फेंकता, ना हमारे नेज़ों के सामने करता तो ना हम मारते। तो लाने वाला कुर्बान जावा हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास को। बड़ी दलील पुख्ता थी हजरत इब्न अब्बास की। फौरन पहुंचे उस खेमे में, जाके कहा भाई क्या दलील पेश की है आपने कि अली लाया था? तो फरमाया इस हिसाब से फिर हमजा के कातिल भी नबी पाक हैं, तेरी मां नहीं। तो इस हिसाब से हमजा के कातिल भी नबी पाक हैं क्योंकि वो लाए थे, तेरी मां। तो मेरे प्यारों एक बात ये समझ लेना, ये सिर्फ बनु उमय्या के तुलका को सहाबा मानते हैं मेरे ख्याल से, क्योंकि ये ना हज़रत बिलाल का जिक्र करते हैं, ना हज़रत सलमान का जिक्र करते हैं, ना हज़रत अम्मार का जिक्र करते हैं, ना हज़रत अबू ज़र का जिक्र करते हैं। ये मोमिनीन सहाबा जिनका जिक्र करने से अल्लाह भी खुश है, रसूल भी खुश है, उनका जिक्र ये नहीं करते हैं। हज़रत अम्मार आप लोगों को बता दूं कि वो साहबी रसूल हैं कि जिनके बारे में अल्लाह कहता है कि अम्मार की ज़बान ख़ता से पाक है। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि इस नीली छतरी के नीचे अम्मार से सच्चा कोई नहीं। और खुदा की कसम कुर्बान सरकार अम्मार इब्न यासिर पर, आपके वालिद और वालिदा इस्लाम के पहले शहीद जिन्होंने अल्लाह के रसूल के नाम के लिए अपनी शहादत पेश की कि हम अल्लाह के रसूल के दामन को नहीं छोड़ेंगे। दूसरी बात यह है कि हज़रत अम्मार वो साहबी रसूल हैं कि जिनकी सहाबियत का वो चर्चा है कि आपको अल्लाह के रसूल सबसे ज़्यादा महबूब रखते थे,
سب سے زیادہ پسند کرتے تھے، آپ کی سچے ہونے کی جو سب سے زیادہ گواہی دیا ہے وہ اللہ کے رسول نے دیا۔ دوسری بات کہ حضرت عمار شروعاتی مسلمانوں میں سے، جو شاید چوتھے یا چھٹے نمبر پہ آپ نے کلمہ پڑھا، چھٹے نمبر پہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ یعنی کہاں یہ تلقا جن کا یہ صحابہ بول بول کر ذکر کرتے ہیں، جنہوں نے پوری زندگی مسلمانوں سے لڑائیاں کی، مسلمانوں کو تکلیف پہنچایا، مسلمان ہونے کے بعد مولا علی پہ شب و شتم کروایا، مولا علی کو گالیاں دلوائی ممبروں سے، یہ تلقا، اور کہاں شروعاتی مومن وہ مسلمان جس کے اتنے احسانات ہیں اسلام پر کہ گننے سے ختم نہیں ہوں گے۔ امیر معاویہ تو چیز ہی کوئی نہیں۔ عمار بن یاسر کی کانفرنس کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ پھر لوگ پوچھیں گے کہ کس رضی اللہ عنہ نے، کس رضی اللہ عنہ کے کہنے پر اس رضی اللہ عنہ کو شہید کیا، یہ وجہ ہے پیچھے۔ لوگ کہتے ہیں جی کہ آپ نے کہہ دیا کروڑوں معاویہ ایک عمار کے برابر نہیں، اس پہ رجوع کریں۔ جی میں رجوع کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ میری غلطی معاف کرے، خربوں معاویہ ایک عمار کے برابر نہیں، اور میں مسلم شریف سے ثابت کروں گا۔ تو حضرت عمار کی شہادت مولوی کیوں نہیں بیان کرتا؟ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ آپ جنگ صفین میں مولا علی کے گروہ میں تھے، اور اپوزیشن جو پارٹی تھی وہ معاویہ ابن ابو سفیان کی تھی۔ اللہ کے رسول کی ایک پیاری حدیث جو وہاں پوری ہوئی، سچ ہوئی، کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا، اے عمار تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا، اور اس گروہ کو تو جنت کی طرف دعوت دے گا، وہ تجھ کو جہنم کی طرف بلائیں گے۔ یعنی معاویہ کے گروہ کو اللہ کے رسول نے باغی بھی کہا، جہنمی بھی کہا، اور حضرت عمار کے گروہ کو جنتی کہا، آپ کی شہادت کی بشارت بھی دی۔ اور حضرت عمار مولا علی علیہ السلام کے گروہ میں تھے۔ تو قربان جاؤں اللہ کے رسول کی اس پیشن گوئی پر کہ سرکار نے اپنے منہ مبارک سے پہلے بتا دیا تھا کہ معاویہ کا گروہ باغی ہے، جہنمی، اور مولا علی کا گروہ جنتی ہے، اور حضرت عمار کی شہادت نے اس کو پورا کیا۔ تو سرکار عمار کی شہادت یہ بیان کبھی نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے ماموں کا اور ان کے ماموں کے چاہنے والوں کا پول کھل جائے گا۔ مگر ہم عاشق صحابہ، ہم عاشق اہل بیت، ہم عاشق اولیاء اللہ، ہم عاشق مومنین صحابہ، جو حقیقی صحابہ کے چاہنے والے ہیں، سچے سپہ صحابہ ہیں، سچے صحابہ کے عاشق ہیں، ہم ہمیشہ ان تمام صحاباؤں کا ذکر کریں گے جن کے ذکر کرنے سے روح کو تازگی ملتی ہے، دل کو سکون ملتا ہے، اور ہم کو ایک ایسی اعلیٰ شخصیت کے بارے میں جب پتہ چلتا ہے تو ایمان میں تازگی آتی ہے۔ خدا کی قسم تمام مومنین صحابہ پہ ہماری جان قربان، تمام منافقین لعنتی ہے، تمام دشمن اہل بیت لعنتی ہیں، جو ذکر مومنین صحابہ نہ کرے وہ لعنتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔